After the break. सैयद साहब आप बात कर रहे थे बडावेर की। तो बात हमारी ये थी कि जब एक दफा रूसियों को ये मालूम हो गया कि ये फ्लाइट पाकिस्तान से उड़ी थी, तो उन्होंने पाकिस्तान को अपना जानी दुश्मन डिक्लेयर कर दिया और पाकिस्तान पे क्रॉस लगा दिया कि नेक्स्ट इन द कोल्ड वॉर अगर कोई न्यूक्लियर स्ट्राइक होगी तो पाकिस्तान आइडेंटिफाई कर दिया। हमने अपने लिए एक मुसीबत खड़ी कर ली खामखा। देखिए इसी तरह हमें लाजमन, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जनरल जिया के क्रैश की इन्वेस्टिगेशन करानी चाहिए। वी शुड फाइंड आउट हु वाज रिस्पॉन्सिबल। अगर उसमें इंडियंस शामिल थे, बाय गॉड वी शुड टेक देम टू टास्क फॉर इट। अगर इसराइली शामिल थे तो ये किसास फिर हमने लेना है। इस सियासी इख्तलाफ की वजह से मुल्क का मफाद कुर्बान न करें। और हमारे बाद में आने वालों ने, सारी हुकूमतों ने, क्योंकि अमेरिकन प्रेशर है, और अगर कौमों को जिंदा और गैरतमंद कौमें होती हैं तो दे हैव टू टेक द स्टैंड ले इस बात के ऊपर कि कौन सा दुश्मन मुल्क था जो हमारी सफों में दाखिल, वो एक्सीडेंट नहीं था। ये बात तो बिल्कुल तय है। और जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस हैं, जो हालात हैं, बिल्कुल वाजे कर रही हैं कि इसराइल है। हमको इसलिए भी रिकग्नाइज करना जरूरी है कि हमारी कौम को मालूम हो कि इसराइल पहले कहूटा पे हमला करने की साजिश करता रहा, फिर इसने हमारे मुल्क के सदर को क्रैश करके तबाह कराया, और इसके अलावा क्या क्या साजिशें ये कर रहा है। वो सारी बातें हम आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि इंडियन जायनिस्ट और ज्यूइश जायनिस्ट का जो नेक्सस है इतना खौफनाक हो चुका था, अब उनकी रसाई यहां पहुंच गई थी कि वो हमारे मुल्क के सदर को भी उसके जहाज को क्रैश करा के हमारे अफसरों को शहीद करा सकते थे। तो ये प्राइमरीली। अब इसके बाद हम आते हैं, ठीक है, अभी तक हमने बात की है इंडिया की पॉलिसी टुवर्ड पाकिस्तान। हाउ अबाउट इंडियाज फॉरेन पॉलिसी टुवर्ड द एंटायर रीजन? देखिए एक बात हम आपको बताएं, अगर आप पूरे साउथ एशिया को देखें, इस पूरे रीजन को देखें, इंडिया की आबादी तकरीबन 1 अरब है। जो इसके आसपास के सारे ममालिक हैं, आप नेपाल, भूटान, बर्मा, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन सबको भी दुगना भी कर दें टोटल करके तो इंडिया के करीब नहीं पहुंच सकते। वो इतना बड़ा मुल्क है। और इस नेबरहुड के लिटरली उसकी हैसियत यह है कि नेबरहुड बुली है, गुंडा है, बदमाश है इस पूरे मामले का। यानी इसमें ये मजाक नहीं है, ये हकीकत है। इसके शर से, क्योंकि हिंदू जायनिज्म, जैसे हमने अर्ज किया आपको, कि मकसद इसका एक अखंड भारत का जो कॉन्सेप्ट इनका है वो सिंगापुर से शुरू होकर काबुल तक जाता है, और उसमें सिर्फ पाकिस्तान बीच में नहीं आता। पाकिस्तान तो ऐसी चट्टान है कि अगर पाकिस्तान ओवररन हो गया तो बाकी तमाम मुल्क, यकीन कीजिए, 5 साल नहीं टिकेंगे इंडिया के आगे। जिस तरह पिछले प्रोग्राम में भी हमने बात की थी कि अगर पाकिस्तान का न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम कॉम्प्रोमाइज हो जाए, इसराइल 1 साल नहीं लेगा तमाम मिडिल ईस्ट के मुल्कों को हड़प करने में, क्योंकि इसराइल न्यूक्लियर पावर है और उस कोई मुसलमान मुल्कों के पास अब इतनी ताकत नहीं है कि इसराइल का मुकाबला कर सके। तो पाकिस्तान का सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम होना, न सिर्फ ये कि उम्मत मुस्लिमा की इस वक्त दिफा कर रहा है, इसराइल को खौफ में मुब्तला किया हुआ है, इस तरह पाकिस्तान का होना पूरे इस साउथ एशिया के खित्ते की हिफाजत भी कर रहा है। क्योंकि एक दफा इनको ये मालूम है इंडियंस को कि पाकिस्तान को हड़प करने के बाद बाकी मुल्कों के लिए हमारी प्रॉब्लम नहीं है, और ये कर चुके हैं। सिक्किम की मिसाल हम पहले दे चुके हैं आपको कि सिक्किम की रियासत को इन्होंने हड़प किया। इसी तरह 1988 में इन्होंने ऑपरेशन पवन के नाम से एक ऑपरेशन लॉन्च किया श्रीलंका के नॉर्थ में। जाहिरन कहने को वो तामिल्स के खिलाफ था। ऑब्जेक्टिव इनका यह था कि हम वहां जाके पूरा जफना पेनिनसुला और वो तामिल एरिया जितने भी हैं वो हम कब्जा कर लेंगे पीस कीपिंग के नाम पर। नाम पीस कीपिंग का होगा क्योंकि श्रीलंका प्रॉब्लम में था। श्रीलंका बेचारा शिकवा शिकायत भी नहीं कर सका, इतना सा तो मुल्क है बेचारा, करना क्या उसने इंडिया के आगे। मगर अल्लाह का शुक्र यह हुआ, इट वॉज अ वेरी बैडली प्लान्ड ऑपरेशन। जब इन्होंने तामिल टेरिटरी में लैंड किए, जाके इनके पैराट्रूपर्स को हवा में ही तामिलों ने मारना शुरू कर दिया। जब ये लैंड किए तो भारी कैजुअल्टीज हुई हैं, घमसान लड़ाई हुई है इनकी, और इस कदर नुकसान इनको उठाना पड़ा है कि मजबूर होकर कुछ अरसे के बाद इनको वहां से विड्रॉ करना पड़ा। दे कुड नॉट सस्टेन द ऑक्यूपेशन, यानी उस ऑक्यूपेशन को ये बर्दाश्त नहीं कर सके कि ये इतना खतरनाक है। मगर इसकी भारी कीमत इन्होंने दोबारा ये अदा की कि 91 में तामिल्स ने सुसाइड बॉम्बिंग करके राजीव को कत्ल कर दिया। देखिए राजीव गांधी को देखिए, इंदिरा गांधी ने सिखों के खिलाफ फसाद बर्पा किया तो सिखों ने उसको कत्ल किया, इन्होंने तामिल के खिलाफ किया, राजीव ने तामिल ने इसको कत्ल किया। मुसलमानों ने इनका कोई बड़ा लीडर नहीं मारा है अभी तक, लेकिन ये छोटी छोटी कौमों को अपने आसपास जो जलील करते फिर रहे हैं, उसका नतीजा इनको फिर भुगतना खुद पड़ा। इसी तरह इन्होंने एक ऑपरेशन लीच कहते हैं जोंक को, वो जो खून चूसती है, ऑपरेशन लीच इन्होंने नाम इसलिए रखा कि बर्मा में इन्होंने एक इंसर्जेंसी टेररिस्ट ग्रुप पैदा किया, KIA, किचन लिबरेशन आर्मी, KLA किचन लिबरेशन आर्मी उसका नाम था, और उसको उन्होंने बर्मा की हुकूमत को तबाह करने के लिए, हुकूमत में बगावत बर्पा करने, फसाद और सैबोटाज के लिए उस ग्रुप को तैयार किया। और बर्मा के साथ भी उन्होंने यही मसला शुरू किया जो ये हमारे पाकिस्तान के साथ या श्रीलंका के साथ करते रहे। ईस्ट पाकिस्तान के साथ इनके अपने झगड़े शुरू हो गए, यानी जो बांग्लादेश बन गया बाद में, बांग्लादेश इनके कोई सरोगेट रियासत नहीं बन पाया जो ये चाह रहे थे। मुजीबुर रहमान के कत्ल होने के बाद जो गवर्नमेंट्स वहां पे आई, उनके अपने प्रॉब्लम इंडिया के साथ शुरू हो गए।
اسی طرح یہ پرابلم ان کی باقی تمام چھوٹے چھوٹے ممالک کے ساتھ بھی ہیں. خوف کے مارے بھوٹان کی جان نکلی رہتی ہے کبھی ہم پہ قبضہ کریں گے. تھوڑی فرکشن ہر جگہ ہے اس پورے انٹائر ریجن میں. پورا ریجن خوفزدہ ہے انڈیا کے اس ایکسپینشنسٹ ایجنڈے کی وجہ سے, اور پاکستان کا ہونا ایک سٹیبلٹی کا باعث ہے ان تمام ممالک کے لیے بھی, ہمیں پتہ لگے یا نہ پتہ لگے. دیکھیے جیسے ہم نے عرض کیا وہی بات کہ اسرائیل ہماری وجہ سے خوفزدہ ہو کر اس خوف سے کہ کہیں پاکستان اپنے مسلمان ممالک کا دفاع کرنے کے لیے فوجیں نہ بھیج دے یا مسل اسٹرائک اسرائیل پہ نہ کر دے. تو یہ اللہ کے فضل سے یہ بات ایسی نہیں ہے کہ ہمارا نیوکلیر اور میسائل پروگرام ایک اتنا بڑا سہارا ہے اس پورے ریجن کی سٹیبلٹی اور پیس کے لیے. اس پہ ہم آگے بھی بات کریں گے. اور پاکستان کی فارن پالیسی پوسٹ جنرل ضیاء, یہ ایک بڑی تکلیف دہ کہانی ہے. جیسے میں نے عرض کیا نا آپ کو کہ جنرل ضیاء کی حد تک وی ور ایٹ دا پیک, یعنی وہ فارن پالیسی جو 80s میں ڈپلوائے ہم نے کی ہوئی تھی اس سے بہتر پالیسی ہم نے کبھی ڈپلوائے کی ہی نہیں تھی. وی ور دا اسٹرانگیسٹ, یعنی ہم پوری دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اگریسو, ویری اگریسو. جنرل ضیاء کے کریش کے بعد ملٹیپل ڈیبیکلز ہونا شروع ہوئے, ملٹیپل کولیپسز ہونا شروع ہوئے. یعنی پاکستان کے گرد جو ہم نے دیواریں قائم کی تھیں ایک ایک کر کے وہ دیواریں گرنا شروع ہو گئیں, وہ گرنا شروع ہو گئیں. اور 90s کا پیریڈ, ٹو بی آنسٹ, یعنی 97 تک کا پیریڈ, 88 سے لے کے 97 تک کا پیریڈ جو ہے وہ ہماری فارن پالیسی کے لحاظ سے, ڈیفینسو پالیسی کے لحاظ سے اتنا تکلیف دہ ہے, آلموسٹ ڈارک ایجز. یعنی وہی حالت ہے ہماری کہ جو 1965 کی وار سے لے کے 1971 کی جنگ سے پہلے تھا, اور 71 کی وار کے بعد بھی جب انہوں نے ہم پہ سینکشنز لگائی ہوئی تھی. جیسے ہم نے عرض کیا کہ جنرل ضیاء کا کریش ہوتا ہے, افغانستان اس وقت تک روسی نکل چکے تھے, امریکنز کا انٹرسٹ وہاں کم ہو گیا تھا. کم کیا, بالکل ہی ختم ہو گیا تھا. انہوں نے کہا اب تو نجیب اللہ رہ گیا, نجیب اللہ کے بعد مجاہدین کے آپس میں لڑائی ہو رہی ہے. اب یہ جو افغانستان تھا یہ کولڈ وار میں امریکنز کے لیے تھریٹ نہیں تھا. امریکنز کی توجہ ہو چکی تھی ایسٹرن یورپ پہ, کیونکہ پورا سینٹرل ایشیا پہ روس پیچھے ہٹتا چلا جا رہا تھا, پولینڈ, چیکوسلویکیا, ایسٹرن یورپ, رومانیا, ایسٹرن یورپ کے ممالک میں بغاوت برپا تھی. امریکنز کی توجہ سب اس طرف ہو گئی کہ سوویت یونین کو بالکل ہی رول بیک کر دیا جائے, افغانستان کو بالکل ابینڈن کر دیا انہوں نے. جنرل ضیاء کا پرسنل انفلوئنس تھا افغان مجاہدین لیڈرز کے اوپر. 6 افغان پارٹیز جو پشاور میں بیس کرتی تھیں, یقین کیجئے ان کو ذاتی طور پہ اکٹھا رکھنے کے لیے صرف پرسنل انیشیٹو جنرل ضیاء کا تھا, اور جنرل حمید گل کا. دیز ٹو مین ور ہولڈنگ دم ٹوگیدر, جن کا ایک ذاتی تعلق تھا ان کے ساتھ. ورنہ یہ اتنے اختلافات ہیں افغانوں کے آپس میں کہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ یہ اکٹھے چل سکتے. یعنی 10 سال ان کو جس طرح چلایا گیا ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ پاکستان نے کس طرح ان کو اکٹھا رکھ کے جہاد کروایا ان سے. ان کے اختلافات ہم اپنے افغان پروگرام میں ڈسکس کر چکے ہیں. جنرل ضیاء کا کریش ہوتا ہے, سوویٹس افغانستان سے نکل جاتے ہیں, پاکستان میں حکومت تبدیل ہو جاتی ہے, پولیٹیکل گورنمنٹس آتی ہیں. اور ان پولیٹیکل گورنمنٹس وہ سٹیبل گورنمنٹس نہیں تھیں. ان کے لیے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت آئی, ان کے لیے مسئلہ پہلے سروائیو کرنے کا تھا. اور ظاہر ہے جب اس کرائسس میں حکومتیں آتی ہیں تو وہ فوراً آ کے اس افغان پالیسی کو کنٹینیو نہیں کر پا سکتی تھی, نہ ہی ان کا کوئی اتنا کنٹرول تھا افغان مجاہدین گروپس کے اوپر. نتیجہ یہ ہوا کہ سب سے پہلا ڈیبیکل جو ہونا شروع ہوا وہ افغانستان میں تھا. یعنی افغان پالیسی پاکستان نے جو اتنے عرصے سسٹین کر کے رکھی ہوئی تھی اور جس کو اب گھر تک پہنچانا تھا, جسے کہتے ہیں کہ افغان مجاہدین کابل کیپچر کریں اور ایک فرینڈلی حکومت بنے پاکستان کی, یہ اس کے بعد کی گورنمنٹ ہینڈل نہیں کر سکتی. پہلا فال آؤٹ جو تھا افغان پالیسی کی شکل, اور اتنا شدید تکلیف دہ فال آؤٹ تھا وہ کہ جہاد ڈس انٹیگریٹڈ انٹو سول وار. یعنی پہلے تو سوویت نجیب اللہ کی حکومت 92 تک, نجیب اللہ کی حکومت آپس میں مجاہدین اس کو نکالتے رہے. 92 کے بعد تو بالکل ہی ڈس انٹیگریشن ہو گئی, سول وار شروع ہو چکی کمپلیٹ. یعنی ہمارا ٹوٹل انویسٹمنٹ, جیسے ہم نے عرض کیا 75 کے وقت سے جو ذوالفقار علی بھٹو نے انویسٹمنٹ شروع کی تھی افغانستان میں, جس کو کنٹینیو کیا تھا جنرل ضیاء نے, وہ انویسٹمنٹ ہماری 88 کے بعد ڈس انٹیگریٹ ہونا شروع ہو گئی. اینڈ بائی 92 اٹ واز ٹوٹلی گون. پھر تو سول وار تھی. ایک تو یہ نقصان ہمیں پہلے ہوا افغانستان میں. تو وہ جو ہماری بیک سائڈ محفوظ تھی, جو ہماری بیک سائڈ, چونکہ مجاہدین کے ہونے کی وجہ سے وہاں پہ انڈین انفلوئنس ہمیں نقصان نہیں پہنچا رہا تھا, وہ ہمارا بیک یارڈ جو تھا وہ انسیف ہو گیا. کیوس کرائسس, اس کے اندر اب انڈیا کو موقع ملنا شروع ہوا کہ وہ وہاں سے ہمارے لیے دقت کر سکے. سو دیٹ واز ون ڈیبیکل. دوسرا ڈیبیکل یہ ہوا کہ وی لاسٹ دی لیڈرشپ آف دا مسلم ورلڈ. امت مسلمہ کی وہ قیادت جو جنرل ضیاء کے